बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत का अजीबो गरीब करिश्मा है। इस तख्लीक में तमाम नस्ल इंसानी के राज पोशीदा हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की हस्ती वो हस्ती हैं जिसको तख्लीक करके अल्लाह तबारक व ताला ने नस्ल इंसानी की बुनियाद रखी और हजरत आदम अलैहिस्सलाम से तमाम इंसानी रूहों को पैदा फरमाया गया, फिर चाहे वो मुसलमान हो या काफिर। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस तरह पैदा फरमाया गया, आपके जिस्म मुबारक को बनाने के लिए कौन कौन सी मट्टी का इस्तेमाल किया गया और वो मट्टी जमीन के कौन कौन से हिस्सों से उठाई गई, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी, पानी, हवा और आग से किस तरह पैदा फरमाया गया, और क्या हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व ताला ने खुद अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया या फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की। और जब अल्लाह तबारक व ताला के 4 मुकर्रब फरिश्ते जमीन पर मट्टी उठाने के लिए आए तो जमीन रो रो कर उनके सामने कौन सी फरियाद करने लगी, और ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से इंसानी जिंदगी में गम ज्यादा और खुशियां कम होती हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व ताला की जात के अलावा कोई भी कायनात या कोई भी मखलूक मौजूद न थी, सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला की जात मौजूद थी, उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी जात के बाद सबसे पहले जिस हस्ती को पैदा फरमाया वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नूर अक़दस है। अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी जात के बाद सबसे पहले अपने महबूब के नूर को पैदा फरमाया और फिर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नूर अक़दस से तमाम मखलूकात को पैदा फरमाया। जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला का अर्श, लोह, कुर्सी और अल्लाह तबारक व ताला के मुकर्रब फरिश्ते, जमीनो आसमान और कुल कायनात को हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नूर अक़दस से तख्लीक फरमाया गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले जमीनो आसमान और अल्लाह तबारक व ताला के मुकर्रब फरिश्तों की तख्लीक हो चुकी थी। इन तमाम अशिया को पैदा करने के बाद अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक करने का इरादा फरमाया। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक 4 चीजों से की गई। नंबर 1 मट्टी, नंबर 2 पानी, और नंबर 3 हवा, और नंबर 4 आग। जब अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का इरादा फरमाया तो अल्लाह तबारक व ताला ने अपने सबसे मुकर्रब फरिश्ते हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को यह हुक्म इरशाद फरमाया कि जाओ और तमाम रुए जमीन से हर किस्म की स्याहो सफेद, सुर्ख और खारी, मीठी और नरम और खुश्क मट्टी एक एक मुट्ठी उठा लाओ। जब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व ताला का हुक्म पाकर जमीन पर तशरीफ लाए और खाक उठाने का इरादा फरमाया तो उस वक्त जमीन ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से मट्टी उठाने का सबब पूछा। उस वक्त हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सारा वाकया जमीन को बयान फरमाया। जमीन ने अर्ज किया कि मैं उस खुदा की पनाह चाहती हूँ कि तू मुझसे मट्टी उठाकर उससे इंसान बनाए जिसकी वजह से मेरा कुछ हिस्सा जहन्नम में जाए। इस तरह जमीन रो रो कर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के सामने खुदा की पनाह मांगने लगी तो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मट्टी को उठाए बगैर ही अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में वापस लौट गए और जाकर अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में अर्ज की, या रब्बुल आलमीन, जमीन ने तेरी इज्जत की पनाह चाही तो मैंने तेरे नाम और इज्जत के अदब की वजह से उसको तेरी पनाह अता फरमा दी और मैं मट्टी उठाए बगैर ही वापस चला आया। इसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम को बारी बारी भेजा, लेकिन ये दोनों फरिश्ते भी उसी वजह से खाली हाथ वापस लौट आए
کیونکہ زمین نے ان سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہی تو ان دونوں فرشتوں نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام اور ادب کی وجہ سے زمین کو پناہ دے دی اور خالی ہاتھ واپس لوٹ آئے۔ اس کے بعد پھر آخر کار اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملک الموت علیہ السلام یعنی حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق جب زمین پر تشریف لائے تو زمین اسی طرح رونے لگی اور فریادیں کرنے لگی۔ اس وقت حضرت اسرائیل علیہ السلام زمین سے فرمانے لگے کہ تیرے رونے دھونے اور عاجزی کی وجہ سے میں اپنے رب عز و جل کی نافرمانی نہیں کر سکتا، لہٰذا حضرت اسرائیل علیہ السلام زمین سے مٹی اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو انسانوں کی جانیں نکالنے کا کام سپرد کیا اور آپ کو ملک الموت علیہ السلام کے منصب پر فائز کیا۔ پیارے دوستو، تفسیر نعیمی میں ہے کہ ملک الموت علیہ السلام نے مختلف 7 مقامات سے مٹی کو اٹھا کر مکہ معظمہ کے مقدس مقام پر جمع کیا جہاں آج کعبہ شریف ہے۔ وہ 7 مقامات جہاں سے ملک الموت علیہ السلام نے مٹی اٹھائی وہ یہ ہیں: نمبر 1 مکہ مکرمہ، نمبر 2 طائف، اور نمبر 3 بیت المقدس، اور نمبر 4 ہندوستان، اور نمبر 5 ابو قبس، اور نمبر 6 عدن، اور نمبر 7 مدینہ منورہ۔ تو روایات میں آتا ہے کہ مکہ شریف کی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کا سر مبارک بنایا گیا اور بیت المقدس کی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کی گردن بنائی گئی اور عدن کی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کا سینہ مبارک بنایا گیا اور ہندوستان کی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت اور شکم مبارک بنایا گیا اور مدینہ منورہ کی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کا دل مبارک بنایا گیا اور طائف کی مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کے باقی اعضاء تیار کیے گئے۔ پیارے دوستو، حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں جو 7 قسم کی مٹی استعمال ہوئی ان کا ذکر قرآن پاک میں کچھ یوں ملتا ہے۔ پہلی مٹی جو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں استعمال ہوئی اس کو قرآن پاک میں تراب کہا گیا ہے، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالی پارہ 17 سورہ حج کی آیت نمبر 5 میں ارشاد فرماتا ہے: ہم نے تمہیں خشک مٹی سے پیدا کیا۔ پیارے دوستو، تراب ایسی مٹی کو کہتے ہیں جو خشک ہو، اور دوسری مٹی جو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں استعمال ہوئی اس کا ذکر قرآن پاک میں 3 کے لفظ سے ملتا ہے۔ 3 اس مٹی کو کہتے ہیں جو بھیگی ہوئی مٹی ہو یا نرم مٹی ہو، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پارہ نمبر 23 سورہ سواد کی آیت نمبر 17 میں ارشاد فرماتا ہے: میں مٹی سے بشر بنانے والا ہوں۔ پیارے دوستو، 3 عربی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی گیلی یا بھیگی ہوئی مٹی ہے۔ یہ مٹی جہاں بھی ہوتی ہے اس زمین کو ہرا بھرا کر دیتی ہے۔ یہ مٹی زمین کے اندرونی حصے میں ہوتی ہے، جیسے کہ ہمارے جسم کی اوپر والی جلد اور نیچے والی جلد، جس کی بدولت ہمارے جسم سے بال نکلتے ہیں۔ اور تیسری مٹی جو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں استعمال ہوئی وہ حمائن ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ حجر کی آیت نمبر 26 میں ارشاد فرماتا ہے: اور بے شک ہم نے انسان کو بجتی ہوئی مٹی سے بنایا جو اصل میں ایک سیاہ بدبودار گارا تھی۔ چوتھی قسم کی مٹی جو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں استعمال ہوئی اس کو مسنون کہا جاتا ہے۔ مسنون وہ گارا ہوتا ہے جو پانی میں کئی روز رہنے کی وجہ سے بدبودار اور سیاہ ہو چکا ہو۔ پانچویں مٹی جو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں استعمال ہوئی وہ تین العزب ہے، یعنی لیس دار مٹی، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالی سورہ صافات کی آیت نمبر 11 میں ارشاد فرماتا ہے: بے شک ہم نے انسان کی اصل یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو لیس دار مٹی سے پیدا فرمایا۔ اور نمبر 6 پر جس مٹی کو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں استعمال کیا گیا اس کو قرآن پاک میں سلسال کہا گیا ہے، یعنی کھنکھناتی ہوئی مٹی، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالی سورہ رحمان کی آیت نمبر 14 میں ارشاد فرماتا ہے: انسان کو بجتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا گیا جیسے کہ ٹھیکری۔ اور نمبر 7 پر حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق میں جس مٹی کو استعمال کیا گیا اس کو فخار کہتے ہیں، یعنی پکی مٹی یا ٹھیکری مٹی۔ پیارے دوستو، اس طرح روئے زمین سے مختلف قسم کی
रंगों की मिट्टी को उठाया गया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया गया। इसी वजह से इंसानों के रंगों में भी फर्क पाया जाता है। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी को जमा कर लिया गया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी का गारा बनाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने 7 किस्म के पानी का इस्तेमाल फरमाया। नंबर 1, आबे फुरात। आबे फुरात उस पानी को कहते हैं जो शीरी और मीठा हो। और नंबर 2, आबे उजाज। आबे उजाज उस पानी को कहते हैं जो खारा पानी हो। और नंबर 3, आबे सलसबील। आबे सलसबील उस पानी को कहते हैं जो पाक और शफाफ और खुशनुमा पानी हो। और नंबर 4, आबे तस्नीम। आबे तस्नीम उस पानी को कहा जाता है जो खुशबूदार पानी हो। और नंबर 5, आबे रहीक। आबे रहीक उस पानी को कहते हैं जो पाक नशेदार पानी हो, जैसे कि जन्नती शराब। और नंबर 6, आबे कौसर। आबे कौसर ऐसा पानी है जिसको पीते ही इंसान दुनिया का दुख दर्द भूख प्यास सब कुछ भूल जाता है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्ना अअतैना कल कौसर, बेशक हमने तुम्हें कौसर अता किया। और नंबर 7, आबे रहमत। आबे रहमत उस पानी को कहते हैं जो रहमत वाला पानी हो। इस तरह हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी को जमा करने के बाद इन तमाम पानियों को शामिल करके हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खमीर की मिट्टी को गूंदा गया। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का गारा तैयार हो गया तो उस पर अल्लाह तबारक व तआला ने 40 रोज तक बारिश बरसाई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के गारे पर 39 रोज तक गम की बारिश बरसाई गई और 1 रोज खुशी की बारिश बरसाई गई। इसी वजह से इंसान की जिंदगी में गम ज्यादा और खुशियां कम होती हैं। तफसीर नईमी में है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का गारा गूंदने के बाद तैयार हो गया तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि इसको मक्का और ताइफ के दरमियान वादी नौमान में अरफात के पहाड़ के नजदीक रखें। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने दस्ते कुदरत से उस गारे को हजरत आदम अलैहिस्सलाम का मुजस्मा बनाया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सूरत तैयार की। इस तरह जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम का मुजस्मा तैयार फरमाया तो उसके बाद उस मुजस्मे को खुश्क करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने 7 किस्म की हवाएं उस पर चलाईं। नंबर 1, तेज हवा। और नंबर 2, धीमी हवा। और नंबर 3, गर्म हवा। और नंबर 4, सर्द हवा। और नंबर 5, दरमियानी हवा। और नंबर 6, रहमत वाली हवा। और नंबर 7, सिर्फ हवा। इन 7 किस्म की हवाओं की वजह से जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का मुजस्मा खुश्क हो गया जिसको मिट्टी और पानी से बनाया गया था, अब हजरत आदम अलैहिस्सलाम के उस मुजस्मे को पक्का करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उस मुजस्मे को 7 किस्म की आग से गुजारा। नंबर 1, स्याह रंग वाली आग। और नंबर 2, सुर्ख आग। और नंबर 3, पीली आग। और नंबर 4, नीली किस्म की आग। और नंबर 5, धुएं वाली आग। और नंबर 6, बगैर धुएं वाली आग। और नंबर 7, तेज और धीमी आग। इन 7 किस्म की आग से हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुजस्मे को गुजार कर पुख्ता और मजबूत किया गया। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का मुजस्मा मिट्टी, पानी, हवा और आग से बनकर बिल्कुल तैयार हो गया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल और सूरत मुकम्मल तौर पर बन गई और अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी पसंदीदा शक्ल और सूरत पर पैदा फरमाया, जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हमने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी सूरत पर पैदा किया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सूरत तैयार हो गई तो फरिश्ते इस सूरत को देखकर हैरान होने लगे और ताज्जुब करने लगे, क्योंकि उन्होंने इससे पहले ऐसी खूबसूरत सूरत को नहीं देखा था। और जब इबलीस हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले के पास आया तो उसके इर्द गिर्द फिर कर बोला कि ए फरिश्तों, तुम इसको देखकर ताज्जुब क्यों करते हो? ये तो एक अंदर से खाली जिस्म है जिसमें जगह जगह सुराख हैं, और इसकी कमजोरी का हाल ये है कि अगर भूखा हो तो गिर पड़ेगा और अगर खूब सैर हो तो चल न सकेगा। इसके बाद इबलीस बोला कि इसके सीने की बाईं जानब एक कोठड़ी है, यानी दिल है। ये खबर नहीं कि इसमें अल्लाह तबारक व तआला क्या रखेगा।
شاید یہ کہ یہ لطیفہ ربانی ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو خلافت کا حقدار مقرر کیا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی صورت اور مجسمہ بالکل تیار ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح داخل کرنے کا ارادہ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالی نے جب روح کو پیدا فرمایا اور اس کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہو، جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کے پاس پہنچی تو جسم کو تنگ اور تاریک پایا اور روح جسم کے اندھیرے میں داخل ہونے سے ڈرنے لگی۔ تب اللہ تبارک و تعالی نے نور محمدی کو حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی مبارک میں رکھا، جس کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کا پورا جسم نور سے چمکنے لگا اور موتیوں کی طرح جگمگانے لگا۔ پیارے دوستو، جب نور محمدی حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی مبارک میں رکھا گیا تو وہ روح جو حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہونے سے ڈر رہی تھی، وہ خوشی خوشی حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہو گئی۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی سورہ حجر کی آیت نمبر 29 میں ارشاد فرماتا ہے، تو جب میں اسے مکمل کر لوں اور اپنی طرف سے خاص اور معزز روح پھونک دوں، تم سب اس کے لیے سجدے میں گر جانا۔ پیارے دوستو، روح جب حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہونے لگی، ابھی روح سر میں پہنچی تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی اور آپ کی زبان مبارک سے نکلا الحمدللہ۔ اس پر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا یرحمک اللہ، اور حضرت آدم علیہ السلام اور اللہ تبارک و تعالی کی یہی سنت آج بھی زندہ ہے۔ جب روح حضرت آدم علیہ السلام کی کمر تک پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام نے اٹھنا چاہا مگر گر پڑے، کیونکہ نیچے کے حصے میں روح ابھی نہیں پہنچی تھی۔ اس پر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ بے شک انسان جلد باز پیدا کیا گیا۔ اور جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں مکمل طور پر داخل ہو گئی اور تمام بدن میں پھیل گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ فرشتوں کے پاس جاؤ اور جا کر ان کو سلام کرو اور سنو کہ وہ تمہیں کیا جواب دیتے ہیں۔ تب حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس تشریف لائے اور السلام علیکم فرمایا تو فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمت اللہ۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام سے ارشاد فرمایا یہی الفاظ تمہارے اور تمہاری اولاد کے لیے سلام کے لیے مقرر کیے گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں عرض کی یا رب العالمین میری اولاد کون ہے؟ تب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت مبارک پر اپنا دست قدرت پھیرا۔ اس وقت تمام انسانی روحیں حضرت آدم علیہ السلام کے جسم سے باہر نکل آئیں اور حضرت آدم علیہ السلام نے ان تمام روحوں کو دیکھا۔ پیارے دوستو، اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔